बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, हज़रत अब्दुल रहमान बिन इब्राहिम अपने वालिद से रिवायत करते हैं, हज़रत हसन बसरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में एक नौजवान ग़ुलाम भरी ज़िंदगी गुजार रहा था। उसी गुनाहों की हालत में उसे एक सख्त बीमारी लग गई और मिर्गी के दौरे पड़ने लगे। जब कमज़ोरी हद से ज़्यादा बढ़ने लगी तो इंतहाई बुरी हालत में बहुत ही खफीफ आवाज़ के साथ अपने रहीम व करीम परवरदिगार की बारगाह में अर्ज़ करने लगा, ऐ मेरे अल्लाह, मेरे गुनाहों से दर बदर फरमा, मुझे इस बीमारी से छुटकारा अता फरमा। ऐ मेरे अल्लाह, अब मैं कुछ भी गुनाह नहीं करूँगा। उसकी दुआ कबूल हुई और अल्लाह ताला ने उसे शिफा अता फरमा दी, लेकिन सेहत आदि के बाद भी वो दोबारा गुनाहों में मुब्तला हो गया, पर पहले से ज़्यादा नाफरमानी करने लगा। अल्लाह ताला ने उस पर दोबारा बीमारी मुसल्लत फरमा दी। वो गिर गिर कर आने लगा और अर्ज़ गुज़ार हुआ, ऐ मेरे परवरदिगार, मुझ पर एक बार फिर शिफा अता फरमा दे, मैं दोबारा कभी गुनाह न करूँगा। अल्लाह ताला ने उसे फिर तंदुरुस्ती अता फरमा दी, लेकिन उसकी आंखों पर फिर बुराई का पर्दा पड़ गया और गुनाहों की तरफ माहिर होकर पहले से भी और ज़्यादा नाफरमान हो गया। अल्लाह ताला ने उसे फिर बीमारी से मुब्तला कर दिया। इस मर्तबा मर्ज बहुत ही शदीद था। उसने बड़ी गमगीन आवाज़ में अल्लाह को पुकारा, ऐ मेरे अल्लाह, मेरे गुनाहों को बख्श दे, मुझ पर रहम फरमा और मुझे बीमारी से शिफा अता फरमा। ऐ मेरे अल्लाह, मैं तेरी कभी भी नाफरमा बरदार नहीं करूँगा। अल्लाह ताला ने कर्म किया और फिर से सेहत अता फरमा दिया और फिर तंदुरुस्त होते ही वो फिर गुनाहों में मुब्तला हो गया और बहुत ही ज़्यादा नाफरमा बरदार हो गया। एक मर्तबा उसकी मुलाकात हज़रत हसन बसरी मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह से हुई। जब हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने उस नौजवान को गुनाहों में देखा तो उससे कहा, ऐ नौजवान, तू अल्लाह ताला से इस तरह डर कि वो तुझे देख रहा है। तू उसे नहीं देख सकता तो ये मत भूल कि वो तुझे नहीं देख रहा है। बस ये सुनकर उस नौजवान ने कहा कि दूर रहिए, बेशक मैं तो मुसीबत आफत में हूँ, दुनिया को खूब जाहिर करना चाहता हूँ। हज़रत हसन बसरी वापस अपने साथियों की तरफ चले गए। अल्लाह की कसम, इस नौजवान की मौत करीब है। मौत के वक्त इसे बहुत परेशानी होगी, नज़ा की सख्तियाँ उसे बहुत तंग करेंगे। वाक़े के कुछ ही दिन बाद हज़रत हसन बसरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने साथियों के साथ बैठे हुए थे कि उनको उस नौजवान का भाई रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर हुआ। हसन बसरी इस नौजवान का भाई हूँ, इसे रहमतुल्लाह अलैह ने नासियत फरमाई थी। मेरे भाई पर मौत के साए गहरे होते जा रहे हैं और वो बड़ी मुसीबत में मुब्तला है। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने साथियों से फरमाया, आओ चलकर देखते हैं अल्लाह ताला ने उसके साथ क्या मामला फरमाया है। आप साथियों के साथ उसके घर पहुंचे। दरवाजे पर दस्तक दी तो उसकी माँ ने पूछा, कौन? फरमाया, हसन। आप रहमतुल्लाह अलैह की आवाज़ सुनकर बूढ़ी माँ कहने लगी, ए हसन बसरी, आप जैसे शख्स को क्या चीज़ मेरे बेटे के पास खींच लाई? ये तो हमेशा गुनाहों का मुत्तकीम ही बना रहा और हराम कामों में पड़ा रहा। आपने फरमाया, मोहतरमा, आप हमें अपने बेटे के पास जाने की इजाज़त दें। बेशक हमारा पाक परवरदिगार गुनाह को बख्शने वाला है और ख़ताओं को मिटाने वाला है। बूढ़ी माँ ने अपने बेटे को बताया कि हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह दरवाजे पर खड़े हुए हैं तो अंदर आना चाहते हैं। ए मेरी माँ, हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह मेरा बुरा हाल देखने आए हैं, बहरहाल आप दरवाज़ा खोल दीजिए। रहमतुल्लाह अलैह ये जो अंदर तशरीफ़ लाए तो देखा कि नौजवान नज़ा की सख्तियों में मुब्तला है, उस पर गंज गंज के सहे गहरे होते जा रहे हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, ए नौजवान, अल्लाह ताला से माफ़ी मांग, बेशक वो रहीम व करीम परवरदिगार तेरे गुनाहों को बख्श देगा। नौजवान ने कहा, ए हसन बसरी, अब वो मुझे माफ़ नहीं फरमाएगा। ए नौजवान, वो परवरदिगार तो बहुत ज़्यादा पाक है, उसकी रहमत से मायूस क्यों होते हो? उसने कहा,
میں نے اس رحیم و کریم پروردگار سے نافرمانی کی تو اس نے مجھے بیماری سے مبتلا کر دیا، میں نے اس سے معافی مانگی تو اس نے مجھے صحت مند کر دیا، میں نے پھر نافرما بردار کی تو اس نے مجھے دوبارہ بیماری میں مبتلا کر دیا، میں نے پھر گناہوں سے معافی مانگی اور صحت عادی کی دعا مانگی، اس پاک پروردگار نے مجھے پھر سے تندرستی عطا فرما دی، میں اسی طرح گناہ کرتا رہا اور وہ مجھے معاف کرتا رہا، اور میں پھر ایک مرتبہ بیمار ہوا ہوں، میں نے اس مرتبہ پھر اللہ تعالیٰ سے گناہوں کی معافی مانگی ہے اور صحت عادی کے لیے اور گزار ہوا تو میرے گھر کے ایک کونے سے ایک غیبی آواز سنائی دی کہ تیری دعاؤں کو قبول نہیں کیا جاتا، ہم نے تجھے کئی مرتبہ آزمایا پر ہم نے تجھے جھوٹا پایا۔ اس نوجوان کی یہ بات سن کر حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ساتھیوں سے فرمایا، چلو واپس چلتے ہیں۔ یہ کہہ کر آپ وہاں سے تشریف لے گئے۔ آپ رحمت اللہ علیہ کے جانے کے بعد اس نوجوان نے اپنی والدہ سے کہا، اے میری بوڑھی ماں، یہ حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، شاید یہ میری طرف سے پروردگار سے نا امید ہو گئے، حالانکہ میرا رب تو گناہ کو معاف کر دینے والا ہے، اپنے بندوں کی تو آپ ضرور قبول کرتا ہے۔ یہ میری پیاری ماں، میری موت کا وقت قریب ہے، جب سانس اکھڑنے لگی اور میرا جسم بے جان ہونے لگا، میری آنکھیں بند ہو جائیں اور جسم پیلا پڑ جائے اور آواز بند ہو جائے اور میری روح دارالفلاح سے دارالآسماں کی طرف پرواہ کرنے لگے، تو میرا گریبان پکڑ کر مجھے میرا چہرہ کالا کرنا، میرے پاک پروردگار سے میری گناہوں کی معافی مانگنا، بے شک رحم رحیم میرے گناہوں کو بخشنے والا ہے، میں تو اس کے رحمت سے نا امید نہیں ہونے والا ہوں۔ اتنا کہہ کر وہ نوجوان خاموش ہو گیا۔ اس کی بوڑھی ماں نے وصیت کے مطابق اس کے گلے میں رسی ڈال کر گھسیٹا، اس کے چہرے پر مٹی ڈالی اور اپنے ہاتھ آسمان کی طرف بلند کیے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس طرح فریاد کرنے لگی، اے میرے اللہ، میں تجھ سے تیری اس رحمت کا سوال کرتی ہوں جو تو نے حضرت یعقوب علیہ السلام پر نازل فرمایا تھا اور ان کی بیٹی کو ان سے ملا دیا۔ اے میرے اللہ، تجھے اسی رحمت کا واسطہ جو تو نے حضرت یونس علیہ السلام پر نازل فرمائی اور ان کی بیٹی کو ان سے ملا دیا، میرے اللہ میرے بیٹے پر بھی رحم فرما، اس کے گناہوں سے درگزر کرنا، میرے مولا اسے معاف فرما دے۔ اس نوجوان کا انتقال ہوا تو اس کی والدہ کے پاس غیب سے ایک آواز سنی، تیرے بیٹے پر اللہ تعالیٰ نے رحم فرمایا اور اس کے تمام گناہ معاف فرما دیے۔ اسی طرح کی آواز اللہ تعالیٰ نے حسن کو سنائی تھی۔ کوئی کہنے والا کہہ رہا تھا، حسن، اللہ تعالیٰ نے اس نوجوان پر رحم کر اس کے گناہوں کو بخش دیا، اب وہ جنتی ہے۔ حسن بصری رحمت اللہ علیہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ نوجوان کے جنازے میں شرکت کی اور تشریف لے گئے۔ اس نوجوان کی جنازے کی نماز پڑھائی اور اس کو دفن کر دیا۔ اس دنیا میں کوئی کسی کا انتظار نہیں کرتا، اس کو اپنے بندے کی توبہ بہت پسند ہے، اس کو معاف کرنا بہت اچھا لگتا ہے، وہ معاف کرنے والا بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ ہمیں اس کی رحمت سے کبھی نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ دوستوں، امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں۔ آمین ثم آمین۔ خدا حافظ۔